वज़ीर आज़म इमरान खान से मुआविन खुसूसी बराए समंदर पार पाकिस्तानी अयूब खान आफरीदी की मुलाकात। स्पेन के साथ दोहरी शहरियत और पाकिस्तानी नैयाद कार्ड के बगैर बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को वीज़े के इजरा से मुतालिक अमूर पर तबादला ख्याल। समंदर पार पाकिस्तानी हमारा कीमती असासा हैं, इनकी फलाह बहबूद को यकीनी बनाने के लिए कम्यूनिटी वेलफेयर अताशियों के निज़ाम को मौसर और फ़ाल बनाया जाए। वज़ीर आज़म। अपोजिशन का पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी के इजलास का बॉयकॉट अफसोसनाक है। 7 दहाइयों में पहली बार कोई हुकूमत अपनी सिक्योरिटी पॉलिसी पार्लियामान को पेश कर रही है। ये सियासी नहीं बल्कि कौमी सलामती का मामला है। अपोजिशन अपने फैसले पर नजरसानी करके संजीदगी से इजलास में शिरकत करे। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी इस वक्त इस्लामाबाद में खुसूसी अफराद के आलमी दिन के मौके पर मुनक़दा तकरीब से खिताब कर रहे हैं। आइए आपको दिखाते हैं। के साथ और कुछ मुस्कुराहटों के साथ हम साल भर की याददाश्तें तैयार करते हैं और वो जज्बा दोबारा से उभर जाता है हम सब के दिलों के अंदर कि हमें इस सिलसिले में बड़ा काम करना है। मैं ये आपका शुक्रिया अदा करता हूँ डॉक्टर शरीफ मज़ारी और उन इदारों का शुक्रिया अदा करता हूँ NGOs और INGOs जो इस सिलसिले में हमारी मदद कर रहे हैं, पाकिस्तान की मदद कर रहे हैं, इंसानियत की मदद कर रहे हैं। अफराद बाहम माजूरी के हवाले से कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, कुछ कोशिशें। सबसे पहले तो ये मैं और आप समझ लें, बहुत सारे लोग यहाँ बात को सुन रहे हैं इस माना करके और सुनेंगे थ्रू टेलीविज़न कि अफराद बाहम माजूरी के पाकिस्तान के अंदर तादादी तनासुब क्या है और उसके साथ साथ अफराद बाहम माजूरी या स्पेशल चिल्ड्रन, उनका स्पेशल चिल्ड्रन ही नहीं स्पेशल अफराद। यहाँ आपने स्पेशल चिल्ड्रन को देखा और मेरा अपने आप से सवाल ये है कि ये स्पेशल चिल्ड्रन जैसे जैसे बड़े होंगे और माशरे में 20 साल 30 साल तो फिर हमारी क्या जिम्मेदारियां बनती हैं, तो ये भी जहन में रखिएगा। तो 4 अक़साम के स्पेशल लोग, एक समाज से महरूम, बसारत से महरूम और जिस्मानी कैफियत आम लोगों से थोड़ी सी मुख्तलिफ, जो व्हील चेयर्स पर हैं। 3 कैटेगरीज हो गई और जिनके अंदर कोई जहनी मजबूरी हो या कोई डेवलपमेंट इश्यूज़ हों, वो चौथा। और मैं ये बात बार बार क्लियर करता हूँ और फिर आपके सामने क्लियर करना चाहता हूँ कि 3 बाहम माजूरी अफराद जो हैं 3 अक़साम के, एक तो जो समाज से महरूम हैं और जो बीनाई और बसारत से महरूम हैं और जो व्हील चेयर्स पर फिज़िकल कुछ इश्यूज़ हैं, इन सब के जहन और इन सब की इंटेलेक्चुअल स्किल्स जो हैं वो मेरे और आपके बराबर हैं। लिहाजा इनको मेन स्ट्रीम पाकिस्तानियों में शामिल होना चाहिए हर एतबार से। जब इनकी इंटेलेक्चुअल स्किल्स एक सी हैं तो हर एतबार से इनको मेन स्ट्रीम में, तालीम के अंदर मेन स्ट्रीम में आना है और फिर इनके जॉब मार्केट के अंदर इनको मेन स्ट्रीम में आना है और माशरे को इनको मेन स्ट्रीम में रखना है। तो क्या क्या कौन कौन लोग जिम्मेदार हुए जनाब, ज़रा सा गौर से सुनिए। एक तो ख़ानदान जिम्मेदार हुआ और एक साइकोलॉजिकल इशू सारे माशरों में है, पाकिस्तान में सिर्फ नहीं, सारे माशरों में है कि लोग अफराद बाहम माजूरी को और बच्चों को छुपा जाते हैं। इस वजह से छुपा जाते हैं कि शायद ये समझते हैं कि कोई कमज़ोरी है जिसमें माशरे में हमारा मुकाम कम हो जाता है। और मैं ख़ुद जानता हूँ, अपने दोस्तों को जानता हूँ। मेरा एक दोस्त था जिसका भाई समाज से महरूम था और मुझे मेरे ख्याल से 10-15 साल बाद पता चला कि ऐसी कैफियत है। तो लिहाजा क्योंकि माशरे से शर्माते क्यों हैं। तो आप बहुत सारी जगहों पर हम कहते हैं कि जी, जैसे मिसाल के तौर पर समीना आलवी जब ब्रेस्ट कैंसर में काम कर रही थी कि माशरे में डिस्कस नहीं होता, ये टाबू है, तो डिस्कस करें, हम इसको ओपन कर लें कि ये तो एक एग्जिस्टेंस है।
जैसे दूसरे फूल वैसे ये फूल, जो दूसरों के अंदर खूबसूरती, आप सबको कितना प्यार आया इन बच्चों के साथ, तो उसमें भी कोई कमी नहीं है, उस कैफियत के अंदर भी कोई कमी नहीं है। बस ये कि कुछ इनकी फंक्शंस आपकी तरह हैं, कुछ डिफरेंट है। तो लिहाजा माशरे के ऊपर बड़ी जिम्मेदारी है कि इनको अकोमोडेट करे, इनके लिए स्पेशल एफर्ट करे। जैसे हमारे बुजुर्ग मिसाल के तौर पर कहीं जाते हैं, कोई हाथ पकड़ लेता है, कोई रास्ता क्रॉस कर देता है, कुछ उनसे उनकी बात सुन लेता है, सब्र के साथ बैठता है, इज्जत देता है, तो वो इज्जतें और वो स्पेशल एफर्ट इनके लिए भी। और मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि दुनिया भर के स्कूलों में भी देखा जाता है कि इनके साथ कभी कभी बच्चे भी दूसरी बात कर देते हैं। मैंने मिसाल दी, कई मरतबा दी कि यहाँ पर हम व्हील चेयर्स बांट रहे थे, तो एक भाई बहन थे जिनके अंदर कमर के अंदर कोई कुब था, तो हमने उनसे पूछा कि और आम स्कूल में वो पढ़ रहे थे, क्योंकि ज़हनी एतबार से बिल्कुल आप जैसे और हम जैसे थे। तो मैंने पूछा क्या तुम्हें स्कूल में कैसा लगता है? उसने कहा कि बच्चे छेड़ते हैं, कुबड़ा और कुबड़ी कह के। ये फिर क्या हुआ? ये फिर मेरी और आपकी जिम्मेदारी बनी। तो कभी कभी हम समझते हैं सिर्फ हुकूमत जिम्मेदार है सारे कामों की। नहीं, हुकूमत आपकी तवज्जो दिलाने की जिम्मेदार ज़रूर है, सारा काम हुकूमत के बस में नहीं है। डॉक्टर शीरी मज़ारी ने जिक्र किया यहाँ पर कि कितने 100 बच्चों की तरबियत की और क्या किया। मैं इस वजह से मैंने ये नोट किया कि मैं आपको बताऊं कि तादाद क्या है ऑन एन एवरेज। दुनिया के अंदर अफराद बाहम माजूरी की माशरे के अंदर 12 से 14% तादाद है। उसमें जो बुढ़ापे में माजूर हुए उनको भी अगर आप निकाल दें तो 10% ज़रूर होगी। अच्छा, दुनिया से हम कोई मुख्तलिफ तो नहीं है। अगर ये मिसाल के तौर पर कहा जाए कि जी फलानी बीमारी है, ट्यूबरक्लोसिस है, उसकी दवा के लिए पहले हम अपने यहाँ रिसर्च करेंगे, फिर हम दवा तैयार करेंगे, नहीं, जब तक हमारी रिसर्च पुख्ता नहीं होती है तो कम से कम हम वही एस्टिमेशन करें कि जो दवाएं हैं दुनिया भर में इस्तेमाल करती हैं, इंसानों पर असर करती हैं, वही दवाएं हम इस्तेमाल करें। तो अगर 10% है, फ़र्ज़ करो 8% है, तो करोड़ से ज़्यादा तो हो गए। कहाँ हैं ये सब लोग? तो लिहाजा एक कैफियत ये कि माशरे में छुपे हुए हैं, मगर माशरे में कैसे उनको निकाला जाए? अगर आप बाज़ार में जाएं तो बाज़ार के अंदर कोई रैंप नहीं है। सिर्फ एक डिसेबिलिटी में ले लेता हूँ, रैंप्स नहीं है बाज़ार में। शादी ब्याह के घरों में जाएं तो रैंप्स की जगह नहीं है वहाँ पर, तो लोग ख़ानदान फिर न शादी ब्याह में इन बच्चों को ले जाएगा, और बड़ों को, ये बच्चे ही नहीं हैं, बड़े भी हैं ना, जितने बच्चे हैं उससे कहीं ज़्यादा बड़े हैं। आपने देखा कहीं जाते हुए? किसी शादी ब्याह में कितने लोगों को आपने देखा होगा? तो मैं और आप जिम्मेदार हैं इस बात के। फिजिकल एबिलिटी, मैं एक माजूरी के अफराद बाहम माजूरी के एतबार से आपसे गुफ्तगू करना चाहता हूं कि फिजिकल एबिलिटी भी क्रिएट करना बड़ी सिंपल सी चीज़ है कि रैम्प्स हों, सीढ़ियों के साथ रैम्प्स हों। अच्छा, अब कानून पास हो गया और सारे सूबों ने, सारे प्रोविंसेस ने इस पर काम किया। कानून पास हो गया कि अब कोई नया कंस्ट्रक्शन जिसके अंदर पब्लिक अप्रोचेस हों, जैसे शॉपिंग सेंटर है, जैसे मॉल है, जैसे अस्पताल है, हर जगह रैंप ज़रूरी हैं। कोई बिल्डिंग अब नहीं बन सकती बगैर रैंप्स के, ये तय हो गई बात। जो एग्जिस्टिंग बोझ है उसका क्या करेंगे आप? जो आपके यहाँ अफराद बाहम माजूरी छुपे हुए हैं, जो निकल नहीं पा रहे, उनका क्या करेंगे? तो लिहाजा पाकिस्तान के अंदर हम 2-3 एफर्ट्स कर रहे हैं। आम लोगों के हवाले से एक एफर्ट ये कर रहे हैं कि जिसको तालीम पाकिस्तान में नहीं मिली उसको कोई स्किल सेट दे रहे हैं। आपने सुना होगा कि स्किल सिखाए जा रहे हैं सबको, तो स्किल सेट दे रहे हैं जिनको तालीम नहीं मिली, और जिनको तालीम थोड़ी मिली उनको उनकी तालीम के एतबार से स्किल सेट भी उनका भी इम्प्रूव कर रहे हैं। तो लिहाजा एक कोशिश तो हमारी नीचे से शुरू हो, इनके स्कूल से बात मैं करूं आपसे। तो लिहाजा बेइंतहा ज़रूरी है कि आम स्कूलों के अंदर इनकी गुंजाइश पैदा की जाए। अच्छा, उसके भी कुछ फिर मसाइल होंगे। क्या मसाइल होंगे? टीचर को ट्रेन कर दिया जाए कि भाई जो बीनाई से महरूम है उसके लिए क्या बात करोगे, कैसे बात होगी, है वो सुनेगा ज़रूर, और किताब ब्रेल के एतबार से देखेगा। तो
تو اب ٹیکنالوجی بھی موجود ہے, صرف بریل نہیں, اب ٹیکنالوجی موجود ہے کہ آپ اپنا ٹیلی فون نکال لیں, اس کو ٹاک بیک پر کر دیں تو ہر چیز وہ پڑھ کر سنائے گا ڈاکیومنٹ کی. تو بریل بھی ہے اور بریل سے آگے بھی ہے. میں نے کچھ دن پہلے سمینہ الوی نے اور میں نے ایک ایپ کو انوگریٹ کیا تھا جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی مدد سے بچوں نے تیار کی, اور وہ ایپ یہ تھی کہ بریل پرنٹنگ پاکستان میں بہت عام کر دی جائے تاکہ سارا سلیبس جو ہے ہمارا وہ بریل میں بھی موجود ہو. تو جو بچہ جو بینائی سے محروم ہے یا اس کی بینائی کچھ کم ہے وہ بریل اسسٹنس لے تاکہ وہ کلاس میں موجود ہو. یہ ان چیزوں کا ذکر اس وجہ سے کر رہا ہوں کہ آپ لوگ جو ایمبیسڈرز ہیں ہمارے, یہ آپ معاشرے میں جب گفتگو کرتے ہیں تو یہ بات پھر پھیلتی ہے, جو ذمہ داران ہیں ان تک بات پہنچے. اور یہ فورم میں اس لیے استعمال کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جب بات ٹیلی ویژن کے ذریعے جائے تو لوگوں کو اندازہ ہو کہ کس طرح سے کام کرنا ہے. میں یہاں پر ایک ڈاکیومنٹ لانا چاہتا تھا, وہ ادھر ادھر کہیں پڑا ہوا ہے, وہ دے دیجئے. میں نے ایک کام یہ کیا کہ میں نے یہاں پر دیکھیں ہر اعتبار سے کام کرنے کی کوشش ہے. سی ڈی اے کے چیئرمین سے ہم نے ریکویسٹ کی کہ جو مارکیٹیں اسلام آباد میں بن چکی ہیں, مثال کے طور پر ہر شہر کو اپنا تصور کر لیجئے, شکریہ, ہر شہر کو آپ تصور کر لیے کہ جو مارکیٹیں بن چکی ہیں ان کو تو ٹھیک کرو. تو سی ڈی اے نے کم سے کم ایک کام یہ کیا کہ ہر فٹ پاتھ کے ساتھ ریمپ بنانے کی کوشش کی ہے. باغوں کے اندر جو ہمارے گرین ایریاز ہیں ان کے اندر ریمپ بنانے کی کوشش کی ہے کہ ریمپ سے ویل چیئر والے بھی وہاں جا سکیں, اور مارکیٹس کے اندر کوشش کی ہے. اچھا, مگر مارکیٹس کے اندر دیکھ کر انہوں نے ہاتھ اٹھا لیے, انہوں نے کہا جی بعض جگہوں پر تو بن ہی نہیں سکتا. تو میں نے تو بہت ساری ماضی کی چیزیں بھی ٹھیک کرنی ہے نا. جو مستقبل کی بلڈنگیں بنے گی وہ تو ابھی آئیں گی 5 سال بعد 10 سال بعد, مگر جو ایگزسٹنگ ماحول ہے اس کو کیسے ٹھیک کریں گے. تو میں نے ایک اسلام آباد کی یونیورسٹیز کے جس میں آرٹ اور آرکیٹیکچر کے ڈپارٹمنٹ ہے, ان سے یہ کہا کہ تمہارے یہاں بچے پڑھنے آتے ہیں بی ایس کرنے کے لیے اور ماسٹرز کرنے کے لیے, ان کو ٹاسک دو, ان کو کہو کہ ماحول کے اعتبار سے اپنے علم کو استعمال کریں اور سیکھیں. تو جہاں یونیورسٹیز کو دیا تو میں کام سیٹس کا مشکور ہوں کہ انہوں نے F6 کے بازار کو اڈاپٹ کیا اور اتنا بڑا ڈاکیومنٹ مجھے نقشوں کے ساتھ دیا کہ کہاں کیا کرنا ہے. دس از واٹ وی وانٹ فرام سوسائٹی, کہ سوسائٹی پارٹیسپیٹ کرے. وہ تعلیم جو ہمارے اپنے ایشوز کے ساتھ ریلیٹڈ ہو وہی سب سے اچھی. یہی میں نے لاہور کالج آف آرٹس اینڈ آرکیٹیکچر کو بھی کہا ہے, وہ بھی کریں گے. مگر یہ بات آپ کے سامنے اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ ہر جگہ میری پہنچ نہ ہو, کم سے کم اس کے ذریعے بات جائے کہ دس از واٹ وی ہیو ٹو ڈو. اچھا, دوسری بات پھر میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ عام اسکولوں کے اندر ان کا یعنی ایک کمپلشن کرے, حکومت کمپلشن کرے کہ ان کو ریفیوز نہیں کیا جا سکتا. تو پرائیویٹ سیکٹر کے اندر بھی ریفیوز نہیں کیا جا سکتا, اور ریفیوزل آف ایڈمیشن شوڈ بی اس کو قانون کے تحت اس میں پکڑ ہونی چاہیے. یہ معاشرے کا حصہ ہے, کیسے ریفیوز کر سکتے ہو. اور لہٰذا یہ طے پا جائے کہ کچھ تعداد, مثال کے طور پر جو اسکول صرف 40 بچے لے رہا ہے اس کے لیے یہ اس کو مجبور کرنا, پرائیویٹ اسکول کو مجبور کرنا کہ سب ان کو لو, نہیں. مگر جو 300 لے رہا ہے, جو 400 بچے جس اسکول کے اندر ہیں وہاں پر ٹیچر ٹریننگ ہو. سارے ٹیچرز کی ٹریننگ بھی ضروری نہیں ہے, ہر اسکول میں 1-2 ٹیچرز کافی ہیں جو ان بچوں کے ساتھ بیٹھیں اور ان کو لے کر چلیں. تو لہٰذا یہ بات میں نے آپ کے سامنے کہی کہ سکولز کے اندر. اچھا, جب سکول سے اب یہ بچے جیسے بڑے ہوتے ہیں اور سکولز کے اندر بھی ان کو سکل سیٹس دیے جائیں. ایک کوشش سمینہ الوی نے بہت زیادہ کوشش کی اس کے اندر کہ ہم نے بینکس کو انوالو کیا, ملٹی نیشنلز کو انوالو کیا. ان لوگوں کی میں تعریف کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے ٹوٹل فوکس اس بات پر کیا. مثال کے طور پر ہر جگہ میں یہ کہتا ہوں کہ KFC کراچی کے اندر IIT چندری گڑھ پر روڈ پر ہے, وہ سماج سے محروم افراد چلاتے ہیں وہاں اشاروں سے. آپ جیسی اس میں جائیں وہ اشاروں سے آپ کو بتاتے ہیں. یہاں ان کے لکھا ہوا ہے کہ وہ آپ سن نہیں سکتے, مگر وہ مینیو ہے, دکھاتے ہیں. مینیو میں آپ اشارے کیجئے, بتائیے, آپ کو سارا سیٹنگ سروس ایوری تھنگ از ڈن بائی دیٹ. تو یہ ان سارے اداروں کو کوشش کرنی چاہیے. جس چیمبر آف کامرس سے میں ملتا ہوں یا یہ ملتی ہیں, ہم ہر چیمبر آف کامرس میں اس بات کا ذکر کرتے ہیں کہ قانون یہ کہتا ہے کہ 2 سے 5% ڈسیبل افراد کو آپ نوکریاں دیں. اچھا,
اگر وہ محسوس کرتے ہیں کہ نہیں ان کے اسکل سیٹس کے اندر کوئی ملتا ہی نہیں ان کو، تو ایسے این جی اوز اور آئی این جی اوز موجود ہیں اب جو اسکل سیٹس کی بنیاد پر ان کو تیار کریں، اور اداروں کو بھی سکھائیں یہ بات کہ یو کانٹ ایکسپیکٹ ایوری تھنگ فرام ایوری بڈی. ان کے لیے جاب ڈسکرپشن مختلف ہوں اور ان کی میچنگ بھی کی جائے. تو کام کیونکہ پچھلا بوجھ بہت ہے تو کام بھی بہت ہے، بٹ یہ کام کرنے والا ہے اور ہوگا. تو میں نے آپ سے بات کی کہ گھر سے یہ بات شروع ہونی چاہیے، اسکول کے اندر بات جانی چاہیے کہ اسکولس کے اندر ان کی اکوموڈیشن ہو، پھر جابس کے اندر بات آئے. پھر ایک بڑا اچھا کام کیا ہے، کچھ دنوں میں لانچ کریں گے کہ ڈسیبلٹیز کے لیولز کا تعین بھی کر لیا جائے. مثال کے طور پر ایک انگلی جس کی ضائع ہو گئی وہ بھی کہیں نہ کہیں ڈسیبلڈ ہوگا، ہاتھ ضائع ہو گیا اس سے زیادہ ڈسیبلٹی بڑھ گئی، 2 ہاتھ کام نہیں کرتے اور زیادہ ڈسیبلٹی بڑھ گئی، 2 پیر نہیں کام کرتے. تو اس طرح سے یہ کیفیت حکومت کو پتہ ہونی چاہیے کہ اگر ہیلتھ سروسز کے اندر ان کی مدد کرنی ہے تو ایک کوالیفیکیشن سے ہی پتہ چل جائے کہ اس کا ڈسیبلٹی لیول یہ ہے اور اس کو یہاں اکوموڈیٹ کیا جا سکتا ہے، یہاں کیا جا سکتا ہے، یہاں کیا جا یا ہیلتھ پرووائڈ کی جائے. تو پہلے ہمارے ہاں یعنی 2 سال پہلے، یہ آپ سب لوگوں کی محنت ہے، منسٹریز کی محنت ہے، ہیلتھ منسٹری کی محنت ہے، ہیومن رائٹس کی محنت ہے کہ اب وہ اسکل پہلے صرف ایک فارم تھا کہ ڈسیبلٹی کا جو کمیٹی بیٹھتی تھی وہ یہ صرف یہ کہتی تھی کہ یہ آدمی یا یہ بچہ یا یہ آدمی جاب کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا. دس واز دی اونلی ڈیفینیشن. اس کے اوپر منسٹر ریلویز نے مجھ کو کہا کہ بھائی ہم نے کہا تھا کہ ڈسیبلڈ لوگوں کے لیے آدھا کرایہ ہو، تو ہمارے ہاں مس یوز کرنے والے بھی بہت ہوتے ہیں نا. تو انہوں نے کہا کہ روزانہ 10 لوگ آتے ہیں کہتے ہیں سنائی نہیں دے رہا، ہمارا کرایہ آدھا کر لو. تو لہٰذا اب یہ بات طے ہے کہ ان کو آئیڈینٹی کارڈ ان کو ملے گا. حکومت نے ایک اور کام کیا، سم تھنگ یو مسٹ ریممبر. انہوں نے عمران خان صاحب، مجھے یاد ہے کہ جب ہم یہاں دھرنا دے رہے تھے تو جب کافی دن ہو گئے تو ہم نے سوچا کہ معاشرے کے ان لوگوں کے لیے بھی ڈیز منائے جائیں، تو ہم نے ایک ڈسیبلٹی ڈے وہاں پر بھی منایا. اور عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جتنا ان کو اس دن خوشی ہوئی ان سب لوگوں سے مل کر، شاید کسی اور دن اتنی خوشی نہیں ہوئی جیسے آج. آپ کو ایک انوکھی محفل ہے پریزیڈنسی میں، آج آپ کو دیکھ کر کتنا لطف آیا ہوگا، کتنا آپ نے انجوائے کیا ہوگا اس آج کی محفل کو. تو یہی کیفیت ہے. تو لہٰذا جب ہم یہاں پر آئے تو اس کے ساتھ ساتھ پھر یہ کیفیت کہ اس کو ساری چیزوں کا پرچار خوب کیا جائے، معاشرہ کانشس ہو جائے. جناب علی، تو میں آپ سے یہ کہہ رہا تھا کہ ان سب چیزوں کے ساتھ ساتھ جن چیزوں کا ہمیں اہتمام کرنا ہے وہ یہ ہے کہ جب بینکس کو ہم نے اپروچ کیا تو بینکس نے سب سے زیادہ، گورنر اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا میں مشکور ہوں، بڑا کنسٹرکٹیو کام کیا. سارے سبسیڈیری بینکس کو انہوں نے کہا جی ریمپس بناؤ. تو ان دا لاسٹ 1 ایئر 4000 ریمپس بن گئے بینکس کے برانچز کے اندر. اس بات کا اہتمام ہو گیا. ایک دوسرے اس بات کا اہتمام ہوا کہ کوئی بھی ڈسیبلڈ فرد جائے تو اس کے لیے اسپیشل ڈیسک کے اعتبار سے کیا رسپانس ہونی چاہیے. تو جیسے بینکس شروع کر رہے ہیں ویسے ہی ہم سمجھتے ہیں کہ باقی چیزوں کے اندر بھی یہی کیفیت ہونی چاہیے کہ لوگوں کے لیے ایک ویلکمنگ ایٹماسفیئر ہو. تو میں جو عمران خان صاحب کا ذکر کر رہا تھا، تو اس حکومت نے ایک اور کام کیا کہ 20 لاکھ افراد کے لیے احساس کے نیچے 2000 روپے مہینے کا اسٹائپینڈ طے کر دیا فار لائف. 2000 روپے مہینہ فار لائف. اٹ از اے اسمال اماؤنٹ بٹ اسٹل ناٹ اے اسمال اماؤنٹ کہ کم سے کم جہاں کچھ نہیں جاتا تھا یہ تو جائے. اور آپ کو یہ بتاؤں کہ ویئر آر وی فیلنگ کہ ابھی تک صرف 4 لاکھ ڈسیبلڈ افراد رجسٹر ہوئے ہیں اس کے اندر. 1 سال ہو گیا اس پروگرام کو. لہٰذا جو آپ نے ون ونڈو، ڈاکٹر مزاری آپ نے ون ونڈو جو بنایا ہے، اس کی ریپلیکیشن آپ نے سمبولکلی، کیونکہ آپ قانون پاس کر سکتی ہیں صرف اسلام آباد پر، تو آپ نے پاس کر دیا. سمبولکلی یہ تو ہر شہر کے اندر ہونا چاہیے ون ونڈو آپریشن، کہ ہر شہر کے ڈسیبلڈ افراد کے لیے
وہ جو کرائیٹیریا میں نے آپ کو بتایا کہ لیول آف ڈسیبلٹی کو دیکھتے ہوئے وہ ان کا ایگزامینیشن ہو، اور ایک ونڈو کا مطلب یہ کہ ڈسیبل افراد کے ساتھ خدا کے واسطے وہ کیفیت نہیں کریں کہ بھئی آج ڈاکٹر نہیں آیا اب کل آنا، پھر کل پھر کوئی ڈاکٹر رہ گیا اب پرسوں آنا. تو پلیز وی ڈونٹ وانٹ ٹو ڈو دیٹ. یہ وہ طبقہ ہے جس کو ہم نے ساتھ ملا کر لے کر چلنا ہے آگے. تو سینسس کے ساتھ اور چیزیں کلیئرٹی کے ساتھ آ جائیں گی، مگر میں اپنی ہر گفتگو کے اندر معاشرے کی ذمہ داری کو سب سے زیادہ اہمیت دیتا ہوں. گورنمنٹ بات کی بات ہے، یہ ہر گھر کے اندر کیفیت ہے، آپ کے رشتہ داروں کے اندر کیفیت ہے. میرے رشتہ داروں کے اندر سماعت سے محروم 2 بچے تھے، شاید سمینہ الوی کو یاد ہو، 2 بچے تھے اور سب بچے مل کر ان کو گونگا گونگا کہہ کر بلاتے تھے. وچ لوکنگ بیک ایٹ اٹ دا سوسائٹی شوڈ ہیو ٹیکن کیئر کہ ان کو عزت کے ساتھ رکھو، ان کو عزت کے ساتھ کھیلو، عزت کے ساتھ چلاؤ. تو لہٰذا میں معاشرے کی ذمہ داری دیتا ہوں. آپ سب لوگوں کا شکریہ. اتنا خوبصورت دن تھا یہ آج کا کہ جس کے اندر آپ کے جذبات کے اعتبار سے ہم سب کو یہ خیال ہوا کہ ہمیں کام زیادہ کرنا ہے. All these people should be productive members of society. And this is not charity. یہ چیریٹی سے بالکل اس کو الگ کر دیجیے. یہ تو حکومت کو ویسے ہی پریشانی ہونی چاہیے کہ یار اگر ہم نے ان کو اسکلفل نہیں بنایا، جو حکومت آج پریشان ہے، ایبل سیکٹر کے اندر بھی پریشان ہے کہ جن کو ہم نے اسکل سیٹس نہیں دیے، تعلیم نہیں دی، وہ بوجھ بن جاتے ہیں. لہٰذا ان کو ارننگ ممبرز آف سوسائٹی بنائیں. اسی طرح سے یہ بھی اہم ہے. جیسے ہم وومن امپاورمنٹ کی بات کرتے ہیں کہ عورتوں کو اسکل سیٹ دو، گھر بیٹھے بیٹھے آج کل دنیا میں کام ہو سکتا ہے، اسی طرح سے ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ لوگ اپنا برڈن خود اٹھائیں اور اٹھانے کے قابل ہیں. سب کے سب آپ نے دیکھ لیا ہے، کسی کی انگلی پکڑ کر کہیں پہنچانا ہے وہ الگ بات ہے، بٹ سب کے سب چل پھر سکتے ہیں، کر سکتے ہیں. تو ان کے لیے وہ راستے فراہم کرنا میری اور آپ کی ذمہ داری ہے. اینڈ دا میسج ڈز ناٹ کم ٹوڈے، دا میسج از ویری اولڈ. دا میسج از فرام دا ڈے قرآن نازل ہوا، اس دن سے میسج ہے. میرے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے میرے نبی کو ہدایت کی کہ وہ ایک نابینا صحابی تمہارے پاس آئے تھے، اور شاید امپلیکیشن یہ ہے کہ شاید اگنور ہو گئے کسی وجہ سے، تو ان کا خیال رکھو. اب کیا بات ہے، یہ میسج اللہ کا کیوں ہے؟ یہ اسٹیٹ کو ہے، اسٹیٹ کے ہیڈ کو ہے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میسج ہے. تو اٹ از اے کنٹینیوس میسج فار می اینڈ آئی اینڈ یو شوڈ بی ریسپانسبل ٹو امپلیمنٹ اٹ. تھینک یو لیڈیز اینڈ جینٹلمین. السلام علیکم. خصوصی افراد کی بہبود کے لیے کام کرنے والی این جی اوز اور اداروں کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. معذور افراد کو مواقع فراہم کرنا اور ان کی صلاحیتوں سے استفادہ کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے. خصوصی بچوں کو قومی دھارے میں شامل کرنا ضروری ہے. اس سلسلے میں معاشرے کو اپنی انفرادی اور اجتماعی ذمہ داریاں خلوص نیت سے نبھانی ہوں گی. دنیا بھر میں 10 سے 12% افراد خصوصی اہمیت کے حامل ہیں. خصوصی افراد کے مفادات پر معاشرے میں گفتگو ہونی چاہیے اور اساتذہ کو خصوصی افراد کی تعلیم و تربیت کے لیے بھی تیار کیا جانا چاہیے. معذوری کی نوعیت جانچنے کے لیے پاکستان میں اعداد و شمار کے حصول پر کام کے ساتھ معذور افراد کی سہولیات کے لیے عملی اقدامات بھی مزید اٹھانے کی ضرورت ہے. صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی ایوان صدر اسلام آباد میں خصوصی افراد کے عالمی دن کے موقع پر تقریب سے خطاب کر رہے تھے. تفصیلی خبروں کے باقاعدہ آغاز کی جانب بڑھیں گے. میں ہوں آپ کے ساتھ مناظر حسین. میں ہوں سلما کوثر. سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان سے معاون خصوصی برائے سمندر پار پاکستانی ایوب خان آفریدی نے ملاقات کی. ملاقات میں اسپین کے ساتھ دوہری شہریت اور پاکستانی نژاد کارڈ کے بغیر بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو ویزے کے اجراء سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. وزیر اعظم نے معاون خصوصی ایوب خان آفریدی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سمندر پار پاکستانی ہمارا قیمتی اثاثہ ہیں. ان کی فلاح و بہبود کو یقینی بنانے کے لیے کمیونٹی ویلفیئر اتاشیوں کے نظام کو مؤثر اور فعال بنایا جائے. وفاقی وزیر اطلاعات چودھری فواد حسین کہتے ہیں کہ اپوزیشن کا پارلیمنٹ کی قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کا بائیکاٹ کرنا افسوسناک ہے. 7 دہائیوں میں پہلی بار کوئی حکومت اپنی سیکیورٹی پالیسی پارلیمان کو پیش کر رہی ہے. اپنے ایک ٹویٹ میں وفاقی وزیر اطلاعات نے کہا کہ یہ سیاسی نہیں بلکہ قومی سلامتی کا معاملہ ہے. چودھری فواد حسین نے اپوزیشن پر زور دیا کہ وہ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرتے ہوئے سنجیدگی سے اجلاس میں شرکت کریں. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے درمیان مشترکہ ورثے اور کثیر الجہتی تعاون پر مبنی بہترین برادرانہ 2 طرفہ تعلقات قائم ہیں.
پاکستان مشرق وسطی کو افغانستان اور وسطی ایشیا سے ملانے کے لیے تیار ہے۔ اسلام آباد میں متحدہ عرب امارات کے قومی دن کے موقع پر منعقدہ تقریب میں اظہار خیال کرتے ہوئے وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے درمیان بہترین برادرانہ تعلقات ہیں جو مشترکہ ورثے اور کثیر الجہتی تعاون پر مبنی ہیں۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ عمران خان کے وزیر اعظم منتخب ہونے کے بعد پاکستان اور یو اے ای کے تعلقات مزید مضبوط ہوئے۔ وزیر اعظم عمران خان اور عزت مآب محمد بن زید ال نہیان کے بار بار ہونے والے دوروں نے ہمارے دو طرفہ تعلقات میں مزید وسعت پیدا کی ہے۔ ہمارے تجارتی اور اقتصادی تعلقات بھی مضبوط ہو چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم بین الاقوامی فورمز پر بھی باہمی تعاون جاری رکھے ہوئے ہیں۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے درمیان اقتصادی اور تجارتی تعلقات ہمارے دو طرفہ تعلقات کا ایک اہم حصہ ہیں اور مسلسل نمو پا رہے ہیں۔ $8 بلین سے زیادہ کی باہمی تجارت کے ساتھ متحدہ عرب امارات مشرق وسطی اور شمالی افریقہ کے خطے میں پاکستان کا سب سے بڑا تجارتی شراکت دار ہے۔ اس کا شمار پاکستان میں سب سے بڑے غیر ملکی سرمایہ کاروں میں ہوتا ہے۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ چین پاکستان اقتصادی راہداری کی مسلسل پیش رفت اور گوادر بندرگاہ کے آپریشنل ہونے سے پاکستان مشرق وسطی کو افغانستان اور اس کے بعد وسطی ایشیا سے ملانے کے لیے تیار ہے۔ ہمارے خطوں کے درمیان بہتر رابطہ ہمارے لوگوں کے لیے کافی منافع بخش ہوگا۔ تقریب میں متحدہ عرب امارات کے 50ویں قومی دن کی مناسبت سے کیک بھی کاٹا گیا۔ مزید خبروں میں آپ کو بتائیں گے کہ سپریم کورٹ میں اسپیکر سندھ اسمبلی آغا سراج درانی کی بعد از گرفتاری ضمانت درخواست کی سماعت ہوئی۔ عدالت نے آغا سراج درانی کی حفاظتی تحویل سے متعلق اپیل مسترد کرتے ہوئے انہیں نیب کے سامنے سرنڈر کرنے کا حکم دیا۔ جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کرتے ہوئے کہا کہ عدالت نیب کے کام میں مداخلت نہیں کرے گی۔ سپریم کورٹ نے آغا سراج درانی کو ہدایت کی کہ آپ سرنڈر کریں، درخواست کی سماعت آئندہ ہفتے کر لیں گے۔ اسی حوالے سے مزید بات کریں گے، ہمارے نمائندے اعجاز حسین ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں۔ اعجاز، کہیے گا کہ عدالت عظمیٰ نے کیا کہا ہے مزید اس سے درخواست ضمانت کے حوالے سے؟ جی مناظر، یہ آمدن سے زائد اثاثہ جات سے متعلق کیس ہے اور آغا سراج درانی پر یہ گزشتہ 2 سالوں سے یہ کیس چل رہا تھا۔ ہائی کورٹ ان کی ضمانت جو ہے بعد از گرفتاری اس کو جو ہے وہ مسترد کر چکی ہے، ان کی اپیل خارج ہو چکی ہے اور اس کے بعد اب انہوں نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا تھا۔ سپریم کورٹ میں رجوع جو کیا گیا تھا وہ بھی گرفتاری بعد از گرفتاری ضمانت کیس ہے۔ تو عدالت کا یہ کہنا تھا کہ اس وقت آپ کو جیل میں ہونا چاہیے تھا، کیونکہ یہ جو ہے قبل از گرفتاری ضمانت کا کیس نہیں ہے، یہ بعد از گرفتاری ضمانت کا کیس ہے۔ آغا سراج درانی کے وکیل نے کہا کہ وہ جو متعلقہ سندھ ہائی کورٹ میں جو متعلقہ ٹرائل کورٹ ہے وہاں پر وہ جو ہے وہ سرنڈر کرنا چاہتے ہیں، جس پر عدالت نے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا، آپ کو کسی قسم کی اب رعایت نہیں دی جا سکتی، قانون سب کے لیے یکساں ہے اور اس سے پہلے بھی آپ کو رعایت دی گئی۔ جو نیا قانون آ چکا ہے اس کے مطابق آپ کو نیب کے سامنے ہی سرنڈر کرنا ہے، لہٰذا آپ نیب کے سامنے سرنڈر کریں۔ جب ان سے ان کی طرف سے یہ استدعا کی گئی عدالت سے کہ نیب کو عدالت کے احاطہ میں گرفتاری سے روکا جائے، تو عدالت نے ان کی یہ اپیل بھی جو ہے وہ استدعا بھی مسترد کر دی اور یہ کہا ہے کہ آپ نیب کے سامنے سرنڈر کریں، جو بھی کیس ہے اس کو آئندہ ہفتے سن لیا جائے گا۔ اور اب عدالت نے کیس نیکسٹ ویک کے لیے فکس کر دیا ہے، آئندہ ہفتے دوبارہ یہ سماعت ہوگی، لیکن آغا سراج درانی ابھی جو ہے وہ عدالت میں ہی موجود ہیں، یعنی احاطۂ عدالت میں ہیں، اندر موجود ہیں، ابھی وہ باہر نہیں آئے۔ نیب حکام یہاں ویٹ کر رہے ہیں، جیسے وہ باہر آتے ہیں دیکھتے ہیں وہ ان کو گرفتار کرتے ہیں یا جی اعجاز حسین، بہت شکریہ آپ کا اس اہم کیس کی سماعت کے تفصیلی احوال سے ہمیں آگاہ کرنے کے لیے۔ مزید خبروں میں آپ کو بتائیں گے کہ الیکشن کمیشن میں وفاقی وزیر ریلوے اعظم سواتی کی جانب سے الزامات کے معاملے پر کیس کی سماعت ہوئی۔ بیرسٹر علی ظفر نے اعظم سواتی کی پیشی سے استثناء کی درخواست دی اور تحریری معذرت الیکشن کمیشن کے سامنے پڑھ کر سنائی۔ بعد میں الیکشن کمیشن کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ الیکشن کمیشن کا جمہوریت کے ساتھ گہرا تعلق ہے، آئینی اداروں کی عزت کرنا اور ان کو طاقتور کرنا ہر شہری کا فرض ہے۔ الیکشن کمیشن میں وفاقی وزیر اطلاعات چودھری فواد حسین کا معذرت نامہ بینچ کے سامنے پیش کر دیا گیا۔ الیکشن کمیشن نے وفاقی وزیر کے تحریری معذرت نامے پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ الیکشن کمیشن میں سینیٹر
यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ नाअहली केस की समाअत 2 रुकनी बेंच ने की। यूसुफ रजा गिलानी और अली हैदर गिलानी ने इलेक्शन कमीशन का दायरा इख्तियार चैलेंज कर दिया और केस खारिज करने की दरखास्तें दायर कर दी। इलेक्शन कमीशन मेंबर सिंध निसार दुरानी ने कहा, मुतफर्रिक दरखास्तें आती रहीं तो केस कभी खत्म नहीं होगा। दरखास्त गुजार रुकने कौमी असेंबली आलिया हमजा के वकील ने कहा कि आलिया हमजा की दरखास्तों में ताहाल जवाब जमा नहीं कराया गया। इलेक्शन कमीशन ने सेनेटर यूसुफ रजा गिलानी और अली हैदर गिलानी से जवाब तलब करते हुए कहा कि आइंदा समाअत पर हतमी दलाइल सुनेंगे। कमीशन ने मजीद समाअत 24 जनवरी तक मुलतवी कर दी। मुअव्विन खुसूसी बराए सेहत डॉक्टर फैसल सुल्तान ने इस्लामाबाद में कायम फेडरल ड्रग टेस्टिंग लेबॉर्ट्री का दौरा किया। मुअव्विन खुसूसी ने लेबॉर्ट्री के मुख्तलिफ हिस्सों का मुआयना किया और लैब में मौजूद सहूलियात के बारे में दरियाफ्त किया। इस मौके पर डॉक्टर फैसल सुल्तान ने कहा कि ड्रैप में भी इस्लाहात का सिलसिला जारी है, सेहत के शोबे में बेहतरी के लिए इकदाम कर रहे हैं। कोरोना वायरस की बात करेंगे। हुकूमती इक़दामात की बदौलत मुल्क में कोरोना केसेस और अमवात में कमी वाक़ हो रही है। गुज़श्ता 24 घंटों में कोरोना के 391 नए केसेस सामने आए। मुस्बत केसेस की शरह 8.84% रिकॉर्ड की गई। गुज़श्ता रोज़ कोरोना से मुतासरा 8 मज़ीद अफराद जाँ बहक हो गए। कोरोना से मरने वालों की तादाद 28,753 हो गई है। 895 कोरोना के मरीजों की हालत तशवीशनाक है। जारी करदा आदादुशुमार के मुताबिक अब तक मुल्क में 33% अहल अफराद की वैक्सीनेशन मुकम्मल हो चुकी है। मज़ीद खबरों में आपको बताएंगे कि कोरोना के नए वेरिएंट का फैलाव बढ़ रहा है। अमेरिका, मुत्तहदा अरब अमारात और भारत में भी इस वायरस के केस रिपोर्ट हुए हैं। माहिरीन वायरस की हैयत और मौजूदा वैक्सीन के इस वेरिएंट के खिलाफ मौसर होने पर तहकीक कर रहे हैं। WHO ने खबरदार किया है कि वैक्सीनेशन में गफलत से वायरस का फैलाव मजीद बढ़ सकता है। वैक्सीन की कम कवरेज अहम चैलेंज है। इदारे के सरबराह टेड्रोस एडहनम का कहना है कि वायरस की ट्रांसमिशन को रोकने के लिए मौजूदा तरीक़ाकार को अपनाने की ज़रूरत है। ये समझने में भी वक्त लगेगा कि ओमिक्रॉन ज़्यादा मुंतकिली के काबिल है या नहीं। आलमी इदारे सेहत के रुकन ममालिक ने मुस्तकबिल में वबाओं से निपटने के लिए नया बैनुल-अक़वामी समझौता तैयार करने पर इत्तेफाक किया है। यूरोपीय कमीशन ने कहा है कि लाजमी वैक्सीनेशन काबिल फहम और मुनासिब तजवीज़ है, ताहम इस बारे में रुकन मुल्क इनफरादी तौर पर फैसला कर सकते हैं। सऊदी हुकूमत ने ओमिक्रॉन केस रिपोर्ट होने पर मुकम्मल लॉकडाउन का इम्कान मुस्तरद किया है। सऊदी हुकाम के मुताबिक 22 मिलियन से ज्यादा अफराद ने वैक्सीन की दोनों खुराकें लगवा ली हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने कहा है कि ओमिक्रॉन के बायस अफ्रीकी मुल्कों पर सफरी पाबंदियां गैर मुनसिफाना है। उन्होंने कहा कि वायरस सरहदें नहीं देखता, सफरी पाबंदियां गैर मौसर साबित होंगी। एंटोनियो गुतेरेस ने कहा कि सफरी पाबंदियों के बजाय मुसाफिरों की कोरोना टेस्टिंग को यकीनी बनाया जाना चाहिए। दूसरी तरफ अमरीकी दवासाज कंपनी मैरिक ने कोरोना के इलाज के लिए गोली तैयार की है। माहिरीन के एक पैनल ने इस टैबलेट के इस्तेमाल की सिफारिश की है। इम्कान है कि जल्द ही अमरीका में घर पर इलाज के लिए हंगामी तौर पर इसके इस्तेमाल की इजाजत मिल जाएगी। अमरीकी इदारे फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ने कहा है कि वो पैनल की सिफारिशात पर अमल का पाबंद नहीं। इस टैबलेट को बरतानिया में इस्तेमाल की पहले ही इजाजत मिल चुकी है। यूरोपीय यूनियन ने चीन के मुकाबले में ग्लोबल पास मंसूबे का ऐलान किया है। यूरोपीय यूनियन कमीशन की सरबराह उर्सुला वॉन डर लेयन ने मंसूबे का ऐलान करते हुए कहा कि ग्लोबल पास दुनिया भर में यूरोपीय यूनियन के स्ट्रेटेजिक मुफादात के हुसूल में अहम किरदार अदा करेगा। उन्होंने कहा कि चीन के शाहराह रेशम मंसूबे के मुकाबिल 300 अरब यूरो मालियत से ये प्रोग्राम शुरू किया जा रहा है। डिजिटलाइजेशन, टेली मवासलात, तवानाई और सेहत के शोबों में यूरोपीय यूनियन मौजूद शराइत के साथ माली मावनत फराहम करेगा। इस सरमाकारी के हसूल के लिए कानून की बालादस्ती, माहौल, जमहूरियत और इंसानी हुकूक जैसे मुतादिद शोबों में तयशुदा मयार के साथ हम आहंगी का मुजाहरा करना लाजिम होगा। एटमी तवानाई के आलमी इदारे का कहना है कि ईरान यूरेनियम अफजूदा करने की अपनी सलाहियतों में मुसलसल इजाफा कर रहा है। बैनुल-अक़वामी जौहरी तवानाई एजेंसी ने अपनी ताज़ा रिपोर्ट में कहा है कि ईरान ने यूरेनियम को 20% तक अफजूदा करने के लिए इकदाम कर लिए हैं। IAEA के माहिरीन ने ईरान के ज़ेर ज़मीन जौहरी प्लांट का मुआयना किया, जहां उन्होंने यूरेनियम अफजूदगी की तस्दीक की। ईरान का मौक़िफ़ है कि यूरेनियम अफजूदगी पुरअमन मकासद के लिए है। वज़ीर ख़ारजा अमीर अब्दुल हयान ने कहा कि हम जामे और नतीजा खेज़ मुज़ाकरात के मुंतज़िर हैं। मग़रिबी ममालिक ने नेकनियती दिखाएं। ईरान और आलमी ताकतों के दरमियान जौहरी मुज़ाकरात का 7वां दौर 5 माह बाद 29 नवंबर को वियना में दोबारा शुरू किया गया था।
अमरीकी वजीर खारजा टॉनी ब्लिंकन ने कहा है कि रूस अपने पड़ोसी मुल्क यूक्रेन के खिलाफ फौजी कार्रवाई की मंसूबाबंदी कर रहा है। लिटविया के दारुल-हुकूमत रोगा में नेटो के वज़राए ख़ारजा के इजलास में शिरकत के बाद उन्होंने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि हमें इस बात पर सख्त तशवीश है कि रूस यूक्रेन के खिलाफ जारहाना कार्रवाइयों की मनसूबाबंदी कर रहा है। वो यूक्रेन के खिलाफ बड़े पैमाने पर फौजी कार्रवाई के साथ इसको दाखिली तौर से गैर मुस्तहकम करना चाहता है। टोनी ब्लिंकन ने कहा कि हालिया हफ्तों में रूस ने अपनी तैयारियां तेज़ कर दी हैं और उसने यूक्रेन और रूस की मुश्तरका सरहदों के साथ हज़ारों की तादाद में इजाफी फौजी तैनात कर दिए हैं। उन्होंने रूस को मुतनब्बह करते हुए कहा कि इसका भरपूर जवाब दिया जाएगा। अक़वाम मुत्तहिदा में अफगानिस्तान और म्यांमार को फिल वक्त नुमाइंदगी नहीं मिलेगी। ये फैसला न्यूयॉर्क में 9 रुकनी क्रेडेंशियल कमेटी के इजलास में किया गया। कमेटी की सदर स्वीडन के मंदूब ने इजलास के बाद बताया कि अक़वाम मुत्तहिदा ने अफगानिस्तान और म्यांमार की नुमाइंदगी का फैसला मौखर कर दिया है और दोनों मुल्कों के मंदूबीन नुमाइंदगी नहीं कर सकेंगे। अफगान अबूरी हुकूमत ने सुहेल शाहीन को अक़वाम मुत्तहिदा में अपना मंदूब नामजद किया था। अफगान वज़ारत ख़ारजा ने फैसले पर मायूसी का इजहार करते हुए इसे उसूलों और इंसाफ के तकाज़ों के मनाफी करार दिया है। तर्जमान अब्दुल कहार बल्खी ने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा की खुसूसी कमेटी ने अफगान अवाम से का आईनी हक छीना है। आलमी बैंक के बोर्ड ने मुंजमे ट्रस्ट फंड में से अफगानिस्तान के लिए 28 करोड़ डॉलर की इमदादी रकम जारी करने की हिमायत की है। अफगानिस्तान में इंसानी बहरान से निपटने के लिए आलमी बैंक ने ये रकम 2 इमदादी इदारों को जारी करने की हिमायत की है। आलमी फूड प्रोग्राम और चिल्ड्रन फंड को रकम जल्द जारी करने के लिए ट्रस्ट फंड से मुंसलिक 31 डोनर्स की जानिब से मंजूरी की ज़रूरत है। माहिरीन का कहना है कि आलमी इमदाद जारी होने से अफगानिस्तान में हालात बेहतर हो सकते हैं। एक बार फिर रुख करेंगे कौमी खबरों का। यहाँ आपको बताएंगे कि वफाकी वज़ीर रेलवे आज़म खान सवाती ने शीलाबाग रेलवे स्टेशन का दौरा किया। इस मौके पर उन्होंने इजहार ख्याल करते हुए कहा कि शीलाबाग रेलवे स्टेशन तारीख़ी अहमियत का हामिल है। इसकी खूबसूरती काबिल दीद है और ये हमारे लिए कीमती असासा है। इस दौरान वफाकी वज़ीर ने खोजक टनल का भी दौरा किया और उन्हें हुक्काम की जानिब से सिक्योरिटी इंतज़ामात और दीगर उमूर से मुतालिक ब्रीफिंग दी गई। सिंध असम्बली में अपोजिशन लीडर हलीम आदिल शेख ने कहा है कि बल्दियाती एक्ट में तरमीम करके सिंध हुकूमत ने एक और शब खून मारकर आइन की खिलाफ वर्जी की है। सिंध हाई कोर्ट में मीडिया से बात करते हुए हलीम आदिल शेख ने कहा कि ये कानून आइन पाकिस्तान के खिलाफ है। बिल जब असम्बली में पेश हुआ तो किसी से पूछा नहीं गया, चोर दरवाजे से बिल लाकर पास कराया गया। उन्होंने कहा कि सिंध हुकूमत ने इख्तियारात की निचली सतह तक मुंतकली की बजाय अवाम से उनके हुकूक छीन लिए हैं। हलीम आदिल शेख ने कहा कि सिंध के शहरों पर पीपल्स पार्टी कब्जा करके सिंध में सरदारी निज़ाम लागू करना चाहते हैं। ये जमहूरियत के रूह के मुतसादिम है। इससे पहले अपोजिशन लीडर सिंध असम्बली हलीम आदिल शेख खुर्रम शेर जमान सिंध हाई कोर्ट पहुँच गए और नए लोकल गवर्नमेंट तरमीमी बिल 2021 के खिलाफ अदालत में आइनी पटिशन जमा करवाई। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर ने लंदन में बरतानवी पार्लियामेंट के स्पीकर लिंडसे होली से मुलाकात की और अफगानिस्तान खित्ते की सूरत हाल और पाक बरतानिया ताल्लुकात के बारे में तबादला ख्याल किया। गवर्नर ने बरतानवी पार्लियामेंट के स्पीकर को अफगान अमन के बारे में पाकिस्तानी इक़दाम के बारे में आगाह किया और कहा कि मुस्तहकम अफगानिस्तान सिर्फ पाकिस्तान और खित्ते के लिए ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के मफाद में है। गवर्नर ने कहा कि अफगानिस्तान में गुर्बत और बेरोजगारी जैसे मसाइल को ख़त्म करके सूरत हाल पर काबू रखा जा सकता है। स्पीकर लिंडसे होली ने अफगानिस्तान में अमन के हवाले से पाकिस्तान की काविशों को सराहा। तर्जुमान पंजाब हुकूमत हसन खावर ने कहा है कि पंजाब के नए बल्दियाती निज़ाम पर मुस्लिम लीग काफ से मामला तय पा गए हैं। एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि ऊपर की सतह पर सिर्फ 46 लोकल गवर्नमेंट्स होंगी। इनमें से 11 मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशंस और 35 अजला में डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स होंगी। उन्होंने कहा कि 11 मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशंस में 9 डिविजनल हेडक्वार्टर्स गुजरात और सियालकोट शामिल हैं। निचली सतह पर पहले से तयशुदा विलेज काउंसिल और नेबरहुड काउंसिल्स होंगी। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज खुसूसी अफराद का दिन मनाया जा रहा है। खुसूसी अफराद के आलमी दिन को मनाने का आगाज़ 1992 में अक़वाम मुत्तहिदा में खुसूसी अफराद की दादरसी के लिए करारदाद पास करके किया गया। दिन मनाने का मकसद खुसूसी अफराद को दरपेश मसाइल को उजागर करना, माशरे में इन अफराद की अफादियत की ज़रूरत पर जोर डालना और खुसूसी अफराद को मुल्क का मुफीद शहरी बनाने के लिए इक़दामात करना है। पाक फ़ज़ाइया के शोबा ताल्लुकात आमा ने खुसूसी अफराद के आलमी दिन की मुनासबत से नग़मा जारी कर दिया। हम अपनी धुन में पक्के हैं, हम राही मन के सच्चे हैं।
सजना, हम भी है पाकिस्तान, तुम भी हो पाकिस्तान, हम भी है पाकिस्तान, तुम भी हो पाकिस्तान। गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू व कश्मीर में भारतीय फ़ौजियों के वहशियाना हथकंडों की वजह से हज़ारों कश्मीरी उम्र भर के लिए मासूर हो चुके हैं, जबकि मकबूजा इलाके में पुरअमन मुजाहिरीन पर मोहलक पैलेट गन्स की फायरिंग से 200 से ज़ायद अफराद बसारत से महरूम हो चुके हैं। आज खुसूसी अफराद के आलमी दिन के मौके पर कश्मीर मीडिया सर्विस की तरफ से जारी की गई एक तज्जियाती रिपोर्ट में कहा गया है कि भारतीय फौजी कश्मीरियों को अपाहिज बनाने के लिए इंतहाई जालिमाना हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं, जिनमें पुरअमन मुजाहिरों और सोगवारान पर गोलियों, पैलेट गन्स और आंसू गैस का बेदरेग इस्तेमाल शामिल है। इसके अलावा वहशियाना जुल्म व तशद्दुद, बिजली के झटके भी शामिल हैं, जबकि महकूम कश्मीरियों के खिलाफ खिलौना नुमा बमों और बारूदी सुरंगों का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। रिपोर्ट में कहा गया कि भारतीय फोर्सेस की तरफ से निहत्थे कश्मीरियों के खिलाफ मोहलिक पैलेट गन्स के वहशियाना इस्तेमाल से मकबूजा इलाके में माजूर होने वाले अफराद की तादाद में कई गुना इजाफा हुआ है और इस वक्त 3000 से ज्यादा कश्मीरी अपनी एक या दोनों आंखों की बसारत खोने के खतरे से दो चार हैं। रिपोर्ट में आलमी बरादरी पर जोर दिया गया कि वो मकबूजा कश्मीर में निहत्थे कश्मीरियों को एक मुनज़्ज़म तरीके से माजूर बनाने के भारतीय हुकूमत के गैर इंसानी इकदाम का फौरी नोटिस ले। पेशावर के बाद कराची के इलाके मलीर में भी 1971 की जंग में हिस्सा लेने वाले रिटायर्ड फौजी अफसरान और बिहारी कम्युनिटी को खिराज तहसीन पेश करने की तकरीब हुई। तकरीब का मकसद बिहारी कम्युनिटी से ताल्लुक रखने वाले उन अफसरान की जुर्रत व बहादुरी को खिराज तहसीन पेश करना था जो मशरकी पाकिस्तान में सिविल आर्म फोर्सेस का हिस्सा थे। तकरीब में 250 से ज्यादा गाजियों और उनके अजीज़ व अकारिब ने शिरकत की। तकरीब में 1971 की जंग में हिस्सा लेने वाले अफसरान और उनके अजीज़ व अकारिब को यादगारी शील्ड्स पेश की गईं। नाजरीन, पाकिस्तान अफगानिस्तान में अमन व इस्तेहकाम के क़याम के लिए अहम किरदार अदा कर रहा है। आलमी बरादरी भी पाकिस्तान के इस किरदार की मोतरफ है। पुरअमन अफगानिस्तान के बगैर खित्ते में क़याम अमन मुमकिन नहीं। पाकिस्तान का शुरू दिन से मौक़िफ़ रहा है कि अफगान मसले का हल जंग नहीं बल्कि मुज़ाकरात हैं। इसलिए पाकिस्तान अमरीका और तालिबान के दरमियान सहूलत कार बना, जिसका हतमी नतीजा अमन मुआहदे पर इत्तेफाक राय की सूरत में सामने आया। नई तालिबान हुकूमत के बाद पाकिस्तान ने इनखला में अहम और काबिल जिक्र किरदार अदा किया। हजारों अफराद को काबुल से इस्लामाबाद तक इनखला में मुआवनत फराहम की और उनकी अपनी मंजिलों तक रवानगी के लिए इंतजामात को यकीनी बनाया। पाकिस्तान के इस किरदार की दुनिया मोतरफ है। करीबी पड़ोसी होने के नाते अफगानिस्तान में अदम इस्तेकाम, पनाह गुज़ीनों की आमद और बड़े पैमाने पर मुआशी नुकसान की सूरत में पाकिस्तान सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ है। दुनिया में कोई एक मुल्क जो सबसे ज़्यादा एफर्ट कर रहा है कि अफ़गानिस्तान की सिचुएशन स्टेबलाइज हो और वहाँ पर एक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस ना बने, वो पाकिस्तान है। क्योंकि अल्टीमेटली पाकिस्तान को जो हम सुनते रहते हैं, ज़ाहिर है कि और हमने एक्सपीरियंस किया पास्ट में, जो सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट आना है वो पाकिस्तान पर आना है। पाकिस्तान का जो रोल रहा था वो इंटरनेशनल कम्युनिटी, ख़ासतौर पे वहाँ पे जो डिप्लोमेट्स थे काफ़ी ज़्यादा उसके अप्रिशिएटिव थे, क्योंकि सिर्फ 2 ही एम्बेसीज जो थी वो फंक्शनल थी और पूरी तरह इवैक्यूएशंस के ऊपर काम करी थी। पाकिस्तान की एम्बेसी थी और दूसरा कतर की एम्बेसी थी। अफगानिस्तान में इस वक्त इंसानी बहरान जन्म ले चुका है और पाकिस्तान इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर इमदाद जारी रखे हुए है। पाकिस्तान काबुल, कंधार और खोस के लिए फिजाई और ज़मीनी रास्तों से भी इमदादी सामान भेज चुका है। नाज़रीन, इस्लामाबाद, रावलपिंडी और मसाफात में अज़ान जुमा का वक्त हुआ चाहता है। सआदत हासिल कीजिए। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے کو کبھی عیب نہیں لگایا، یعنی برا نہیں کہا۔ اگر خواہش ہوئی تو کھا لیا، ورنہ چھوڑ دیا۔ خبرنامے میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم کریں گے۔ مزید خبروں میں آپ کو بتائیں گے کہ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن میں تقرریاں اور تبادلے، عبدالعزیز عقیلی کو منصوبہ بندی و ترقی اور خصوصی اقدامات کی ڈویژن میں انچارج ایڈیشنل سیکرٹری تعینات کر دیا گیا۔ علی طاہر کو گریڈ 20 سے گریڈ 21 میں ترقی دے دی گئی۔ ان کی خدمات بلوچستان حکومت کے سپرد رہیں گی۔ حسن رضا سعید کو گریڈ 20 سے 21 گریڈ میں ترقی دے کر ان کو قومی ورثہ اور ثقافتی ڈویژن میں سینئر جوائنٹ سیکرٹری تعینات کر دیا گیا ہے۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ محکمہ صحت پنجاب کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران پنجاب بھر سے ڈینگی کے 48 مریض رپورٹ ہوئے ہیں، جن میں سے 31 مریضوں کا تعلق لاہور سے ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران پنجاب بھر سے ڈینگی بخار کے باعث 2 افراد جاں بحق ہوئے، جن کا تعلق لاہور اور ننکانہ صاحب سے ہے۔ اس وقت صوبے کے سرکاری ہسپتالوں میں ڈینگی کے 631 مریض داخل ہیں، جبکہ پنجاب کے سرکاری ہسپتالوں میں ڈینگی مریضوں کے لیے 4923 بستر مختص کیے گئے ہیں۔ آئندہ 12 گھنٹوں میں ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور سرد رہے گا، تاہم پنجاب کے میدانی علاقوں میں رات کے اوقات میں دھند میں کمی متوقع ہے۔ آئندہ 24 گھنٹوں میں ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہے گا، تاہم شام یا رات کے دوران کشمیر، بالائی خیبر پختونخوا، خطہ پوٹھوہار اور شمال مشرقی پنجاب میں تیز ہواؤں کے ساتھ ہلکی بارش کا امکان ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کا موسم ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہا، جبکہ پہاڑی علاقوں میں شدید سرد رہا۔ آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت کی تفصیل کچھ یوں ہے۔ سکردو -9، لیہ گلگت زیارت -5، گوپس استور -4، ہنزا -3 ریکارڈ کیا گیا۔